अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जो हम आपके लिए टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं वो है दुआ की अहमियत। तो चलिए आइए बगैर टाइम ज़ाया किए टॉपिक का आगाज़ करते हैं। दुआ का मतलब है अल्लाह को इबादत के लायक मानकर उसको पुकारना और सिर्फ़ उसी से मांगना। दुआ मांगना इबादत है। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है कि उसने अपने और इंसान के दरमियान में दुआ की सूरत में एक मजबूत राब्ता कायम कर दिया है, जो इंसान के लिए हमेशा और हर मौके पर इंतहाई खैर व बरकत का सबब बना रहता है। सूरह फातिहा में इरशाद है, ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करें और तुझ ही से मदद मांगें। हमें जब भी कोई मदद की ज़रूरत पड़ती है या कोई बीमारी और तकलीफ़ होती है तो हम रब करीम की बारगाह में दुआ करते हैं, क्योंकि वो अल्लाह ही है जो हमारी दुआओं को सुनता और हमारी हाजतों को पूरा करता है। तर्जुमा, वो कौन है जो बेकरार शख्स की दुआ कबूल करता है, जब वो उसे पुकारे और तकलीफ़ दूर कर देता है। कुरान मजीद में एक और मकाम पर इरशाद होता है, मुझसे मांगो, मुझसे दुआ मांगो, मैं कबूल करूँगा। हदीस मुबारक में भी दुआ मांगने की बहुत तरगीब दिलाई गई है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा किसी चीज़ की फजीलत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ इबादत का मगज़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी इरशाद मुबारक है, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ ना बताऊं जो तुम्हें दुश्मनों से निजात दे और तुम्हारे रिज़्क़ को ज़्यादा कर दे? तो सुनो, तुम अल्लाह से दिन रात दुआएं किया करो, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला से दुआ नहीं करता, अल्लाह ताला उससे हमेशा नाराज़ रहता है। अल्लाह से जब भी दुआ की जाए अच्छी दुआ करनी चाहिए, यानी अल्लाह से भलाई और अच्छी चीज़ मांगनी चाहिए। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मरीज़ की अयादत के लिए तशरीफ़ ले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो शख्स बहुत ही कमज़ोर हो चुका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे इरशाद फरमाया, क्या तुम अल्लाह से कोई दुआ करते थे? उसने कहा, जी हाँ, मैं ये दुआ करता था कि ए अल्लाह, अगर तू मुझे आखिरत में कोई सज़ा देने वाला है तो दुनिया में ही मुझे वो सज़ा दे दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुभान अल्लाह, तुम इसको बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते तो तुमने ये दुआ क्यों की और तुम ये दुआ नहीं करते? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ये दुआ क्यों नहीं करते कि ए अल्लाह, हमें दुनिया में भी भलाई अच्छी भलाई अता कर और आखिरत में भी भलाई अता कर दे और हमको दोज़ख के अज़ाब से बचा। फिर इसी तरह सिर्फ़ और सिर्फ दुनिया ही की दुआ नहीं मांगनी चाहिए, बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐसे लोगों की तारीफ़ फरमाई है जो अपनी दुआओं में दुनिया की भलाई के साथ साथ आखिरत की भी भलाई मांगते हैं। और हमें हर हाल में दुआ ज़रूर मांगनी चाहिए, चाहे गम हो, खुशी हो, परेशानी हो या सलामती हो। दुआ की कबूलियत में जल्दी नहीं करनी चाहिए और ना ही ये कहना चाहिए कि हम तो इतने अरसे से दुआ कर रहे हैं, कबूल ही नहीं होती, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारी दुआ कबूल होती है जब तक जल्दी ना करो। ये मत कहो कि मैंने दुआ की थी, कबूल ना हुई। दुआ किसी भी सूरत में रायगान नहीं जाती। अक्सर ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ के लिए दुआ करते हैं मगर बज़ाहिर वो चीज़ हमें नहीं मिलती और हम अल्लाह ताला से शिकवा करने लगते हैं। हालांकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के 3 फ़ायदे बताए हैं। नंबर 1, दुआ का नतीजा जल्द ही इसकी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो जाता है या अल्लाह ताला इसकी कोई मुसीबत बंदे से दूर कर देता है। नंबर 3 है कि इसके लिए आखिरत में भलाई जमा कर दी जाती है, यानी अगर हमारी दुआ में कुछ ताख़ीर होती है तो उस दुआ में भी, यानी उसकी ताख़ीर में भी हमारे लिए भलाई पोशीदा होती है। लेकिन यह है कि हम जल्दबाज बंदे हैं और हर काम में जल्दबाजी करते हैं। हम जब आखिरत में अपनी उन दुआओं का सवाब देखेंगे जो दुनिया में कबूल नहीं हुई तो हम तमन्ना करेंगे कि काश दुनिया में कोई हमारी दुआ कबूल ना हुई होती। अगर आपका कोई दोस्त है और कोई आपसे बार बार किसी काम के लिए कहता है और अगर आप वो काम ना करें, फिर कुछ दिनों बाद आपको अपने उस दोस्त से काम पड़ जाए,
تو آپ پہلے ہی سہمے ہوئے رہیں گے کہ میں نے تو اس کا کام کیا ہی نہیں تھا اور اب پتہ نہیں وہ میرا کام کرے گا یا نہیں. لیکن اگر ہم کسی کی مدد کریں گے اور پھر اگر ہم اسے کچھ کہہ بھی دیتے ہیں تو اگر فرض کریں کہ اگر ہم نے اس کی مدد کی ہے تو ظاہر ہے وہ بھی ہماری مدد کرے گا, اور اگر ہم نے اس کی مدد نہیں کی تو ہم اسے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے رہیں گے کہ پتہ نہیں وہ ہمارا کام کرے گا یا نہیں, یا پھر وہ ہم سے ٹال مٹول سے کام لے گا, کیونکہ ہم نے بھی تو اس کے ساتھ یہی کیا تھا کہ ہم نے بھی ٹال مٹول سے کام لیا تھا. اللہ کی شان بے مثال ہے, لیکن سمجھنے کے لیے ذرا ٹھنڈے دل سے غور کیجیے کہ اللہ نے ہمیں کتنے احکامات پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے, مگر ہم ان میں سے کتنے احکامات پر عمل کرتے ہیں. اگر دعا کی قبولیت میں ذرا سی بھی تاخیر ہو جائے تو ہم مایوسی کی باتیں کرنے لگتے ہیں, اور اگر ہم اپنی دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے اپنی غذا حلال اور پاک رکھنی چاہیے, اللہ کے احکامات پر سچے دل سے عمل کرنا چاہیے اور گناہوں سے بچے رہنا چاہیے. اللہ کے نیک بندوں سے دعا کروانی چاہیے. حضرت عمر کے دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ظاہری حیات ہی میں یہ خبر دی کہ تمہارے پاس یمن سے قرن کا ایک شخص آئے گا اور اس کا نام اویس بن عامر ہوگا. ان کے جسم پر 1 درہم کی مقدار کے برابر برص کی بیماری کا نشان ہوگا. برص کی بیماری یعنی کہ سفید نشانات ہوں گے. وہ اپنی والدہ کی خدمت کرنے والے ہیں. اگر وہ کسی بات پر قسم کھا لیں تو اللہ اس کو ضرور پورا کرے گا. اگر ہو سکے تو ان سے دعا کروانا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں وہ تشریف لائے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں پہچان لیا اور پھر ان سے دعائیں مغفرت کروائی. تو اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں ان سے بھی اگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرائی جائے تو وہ بھی بہت جلدی دعا قبول ہو جاتی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک نابینا صحابی کو اپنے وسیلے سے دعا مانگنے کا طریقہ بتایا. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے انہوں نے دعا مانگی تو اسی وقت ان کی بینائی واپس آ گئی. تو ہمیں بھی چاہیے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان سے دعا کروائیں اور اپنی دعاؤں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ ضرور دیں. اور سب سے پہلے جب ہم دعا کریں تو ہمیں مندرجہ ذیل باتوں پر یعنی کہ ہمیں چند باتوں پر خیال رکھنا چاہیے. کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ دعا مانگتے وقت دل ہمارا بالکل یکسوئی سے اللہ تعالیٰ کی جانب متوجہ ہو, اور ہمیں یہ یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو ضرور سننے والا ہے اور وہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمانے والا ہے, اور وہ ہماری دعا ضرور قبول فرمائے گا. دعا کرنے والا حلال کھاتا ہو اور حرام سے بچا رہتا ہو. رو رو کر اور گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے. اور ویسے تو دعا مانگنے کے لیے کوئی خاص وقت مقرر نہیں ہے, لیکن پھر بھی چند اوقات ہیں کہ جن میں مانگی گئی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتیں, اور ان میں یعنی ان اوقات میں قبولیت کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں. نمبر 1 ہے کہ فرض نمازوں کے بعد. نمبر 2 سحری کے وقت, یعنی سحری کے وقت جو دعا مانگی جاتی ہے وہ قبولیت کا درجہ رکھتی ہے. نمبر 3 افطار کے وقت, اذان اور اقامت کے درمیان, نماز جمعہ کے وقت, سفر کی حالت میں, بیماری کے وقت, بارش کے وقت اور جہاد کے وقت, یا پھر کعبہ پر پہلی نظر پڑتے وقت اور آب زمزم پیتے وغیرہ وقت. یعنی ان اوقات میں ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ملتے ہیں پھر کسی نئی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.